अस्सलाम वालेकुम। चलन न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूं तैयबा सतार। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत इजलास, बुनियादी अशियाए ज़रूरिया की तलब और कीमतों का जायजा लिया गया। सूबाई चीफ सेक्रेटरी और सीनियर अफसरान की वीडियो लिंक के जरिए इजलास में शिरकत। इमरान खान ने कहा, आम आदमी का तहफ़्फ़ुज़ मौजूदा हुकूमत की अवलीन तरजीह है। महज इंतजामी अफसरान के खिलाफ कार्रवाई नाकाफी है। इक़दामात के नताइज सामने आने चाहिए ताकि अवाम को रिलीफ मिल सके। वज़ीर आला पंजाब के मुआविन ख़ुसूसी चौधरी एहसन सलीम बरियार का सियालकोट में अपने हल्के का दौरा। हल्का PP 38 के वोटर्स की जानिब से एहसन सलीम बरियार के एजाज में तकरीब। मुअज़्ज़िज़ीन इलाका ने बड़ी तादाद में शिरकत की। चौधरी एहसन सलीम बरियार ने लोगों के मसाइल सुने और उन्हें तरजीही बुनियादों पर हल करने की यकीन दहानी भी कराई। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने कौमी हुकूमत की तजवीज़ दे दी। मुज़ाहमत ना मुफाहमत, सिर्फ शफाफ इलेक्शन और कानून की हुक्मरानी चाहते हैं। अवाम जिसे मुंतखब करे वो मुल्क की खिदमत करे। शहबाज शरीफ की मज़ार क़ायद पर हाजिरी के बाद मीडिया से गुफ्तगू। कहते हैं, मुल्क पर तारीख के नालायक तरीन हुक्मरान मुसल्लत हैं। पाकिस्तान दो टुकड़ों में तकसीम हो गया, फिर भी हमने कोई सबक नहीं सीखा। लोड शेडिंग जादू से नहीं बल्कि नवाज शरीफ की शब रोज की मेहनत से खत्म हुई। मौका मिला तो कराची को पेरिस बना देंगे। PDM फंस जाएगी, बहुत पछताएगी। शेख रशीद ने अपोजिशन को खबरदार कर दिया। वजीर दाखिला ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, पाकिस्तान खित्ते में अहम मुल्क बनने जा रहा है और PDM लारी अड्डा खेल रही है। दुनिया की सबसे बड़ी सियासत पाकिस्तान के इर्द गिर्द हो रही है। दुनिया के हालात समझने के लिए PDM में अक्लो शऊर नहीं, हमें एक और नेक होकर मुल्क का बेहतर तशख़्ख़ुस उजागर करना चाहिए। पटवारियों से ना मौलाना से PTI का मुकाबला सिर्फ जालों से है। बिलावल भुट्टो की PDM पर लफ्जी गोलाबारी। कहा था PDM वालों को अपोजिशन नहीं आती। सखर में रैली के शुरका से खिताब करते हुए चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा, जालों का दौर आ रहा है, पाकिस्तान बचाने निकले हैं। सखर से कश्मीर तक कठपुतलियों का मुकाबला कर रहे हैं। पीपल्स पार्टी रहनुमाओं पर मुकदमात हैं। हुकूमत इतना जुल्म करे जितना खुद बर्दाश्त कर सके। शहबाज शरीफ सियासत छोड़कर वकला के साथ ज्यादा वक्त गुजारे। फवाद चौधरी का अपोजिशन लीडर को मशवरा। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर इत्तलात ने कहा, शहबाज शरीफ के खिलाफ केसेस मजबूत हैं, लगता नहीं कि वो ज्यादा अरसा तकरीरें कर सकेंगे। शहबाज शरीफ नवाज शरीफ को पाकिस्तान आकर मुकदमात का सामना करने का मशवरा दें। अपोजिशन लीडर ने मज़ार क़ायद पर मुज़हिक्का-खेज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अपोजिशन लीडर ने मज़ार क़ायद पर मुज़हिक्का-खेज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इब्तिदाए इश्क है, रोता है क्या, आगे आगे देखिए होता है क्या। नवाज लीग की तर्जुमान मरियम औरंगजेब की फवाद चौधरी पर तनकीद। कहा, हुकूमत ने जो करना है करे, अदालत में उसका जो हश्र हो रहा है कौम देख रही है। 3 साल की कारकर्दगी पर शहबाज शरीफ बयान दे तो FIA का नोटिस भेज देते हैं। इस्लामाबाद आने का ऐलान करे तो जेल जाने की धमकी देते हो, ये है तुम्हारा एहतसाब। फवाद चौधरी का PDM के कराची जलसे पर रद्द-ए-अमल। कहते हैं, PDM ने सिर्फ शो किया जिसमें पावर नहीं थी। मौलाना ने जिस इत्तेहाद की क़यादत की वो कामयाब ना हो सका। फयाजुल हसन चौहान ने कहा, PDM बड़के ना मारे, सड़कों पर आकर दिखाए। अपोजिशन की बड़कें सुन सुनकर अवाम के कान पक चुके हैं। शहबाज शरीफ की फिर हुकूमत की ख्वाहिश सिर्फ ख्वाहिश ही रहेगी। वज़ीर आला पंजाब की अपोजिशन जमातों पर कड़ी तनकीद। फोर्ट मंडरो में कबायली उमायदीन से मुलाकात में गुफ्तगू करते हुए कहा, माजी की हुकूमत ने पसमानदा इजलास से सौतेली मां जैसा सलूक किया। हमारी हुकूमत पसमानदा और वसाइल से महरूम इलाकों की मसावी तरक्की पर काम कर रही है। कोहे सुलेमान डेवलपमेंट अथॉरिटी को फाल करके दायरा कार बढ़ा दिया गया है। अपोजिशन अपने माहिरीन लाकर इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का मुआयना कराए। शिबली फराज की हिज़्ब इख्तलाफ को पेशकश। वोटिंग मशीन से जमहूरियत को फायदा होगा,
आइंदा इलेक्शन टेक्नोलॉजी की मदद से कराए जाएंगे। वोटिंग मशीन में वोटर की प्राइवेसी महफूज रहेगी। इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी पेशावर में तकरीब से खिताब करते हुए वफाकी वजीर ने कहा, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से सब कुछ शफाफ और आसान हो जाएगा। 15 सेकंड्स में नतीजा मिलेगा। आम तरीके से गिनती में 18 लाख वोट जाया होते हैं, मशीन से वोट जाया नहीं होगा। बच्चों की मौजें खत्म, कराची समेत सिंध भर में स्कूल खुल गए। 100% वैक्सीनेटेड स्टाफ वाले स्कूलों को 50% हाजिरी पर अमल लाजमी करार। वालिदैन को भी वैक्सीनेशन कार्ड स्कूल में जमा करवाने की हदायत। पहले दिन तुलबा की हाजिरी 40% रही। नोटिफिकेशन के मुताबिक 3 दिन एक शिफ्ट और बाकी 3 दिन दूसरी शिफ्ट की क्लासेस होंगी। सिंध भर में नए तालीमी साल के आगाज पर तुलबा दरसी कुतुब से महरूम। तुलबा किताबों के बगैर ही क्लासेस में बैठने पर मजबूर। महकमा तालीम के मुताबिक सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड की जानिब से कुतब फराहम नहीं की गई। कोरोना के 22 रवां साल सिर्फ 22 दिन ही तालीमी सिलसिला जारी रहा। सिंध हुकूमत ने कोरोना SOPs के हवाले से नया हुक्मनामा जारी कर दिया। कराची और हैदराबाद में तिजारती सरगर्मियां महदूद। कराची में तिजारती मराकज जुम्मे और इतवार, हैदराबाद में जुम्मे और हफ्ते को बंद रहेंगे। सूबे के दीगर इजला में रात 10 बजे तक कारोबार की इजाजत होगी। इस्लामाबाद के 7 इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया। शहर कायद में आवारा कुत्तों की बहुतात, रुकने कौमी असम्बली और फिक्सिट के बानी आलमगीर खान का अनोखा एहतजाज। बल्दिया उज़्मा कराची के दफ्तर के बाहर कुत्ते छोड़ दिए। कहा, ये कुत्ते बल्दिया उज़्मा को तोहफा दे रहे हैं ताकि उनको एहसास हो कि ये उनकी जिम्मेदारी है। कुत्तों के खिलाफ ऑपरेशन के लिए 1 अरब रुपए का जो फंड रखा था वो कहां गया? मुल्क भर में कोरोना के वार जारी। मजीद 66 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। 24 घंटों में 3800 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुस्बत केसेस की शरह 6.75% रही। रावलपिंडी फैसलाबाद में शरह 13%, कराची में 10% रिकॉर्ड। ग्रेटर इकबाल पार्क में खातून से दस्तदराजी का वाकया। कमीशन बनाने बेकसूर अफराद की रिहाई की दरख्वास्त, काबिले समाअत होने पर फैसला महफूज। जज ने अपने रिमार्क्स में कहा, अदालतें बेबुनियाद दरख्वास्तों की पजीराई नहीं कर सकती। बेबुनियाद दरख्वास्तों से अदालतों पर मुकदमात का बोझ बढ़ता है। दूसरी जानिब सेशन अदालत ने आयशा अकरम और साथ ही रैम्बो के खिलाफ इंदराज मुकदमा की दरख्वास्त पर पुलिस से 4 सितंबर को जवाब तलब कर लिया। नैब का सुप्रीम कोर्ट के अहाते में एक्शन। मुजारबा स्कैंडल के मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। कायम मुकाम चीफ जस्टिस ने वाकये का नोटिस लेते हुए नैब से वजाहत तलब कर ली। मुलजिम जमानत कबल गिरफ्तारी के लिए अदालत आया। नैब एहलकारों ने वकील की गाड़ी पर धावा बोलकर निजी कंपनी के मालिक सैफुर रहमान को काबू कर लिया। ऐसा तो कभी सेशन कोर्ट में नहीं हुआ। मुल्क में सबसे बड़ी अदालत में ऐसा होना अफसोसनाक है। अदालत के रिमार्क्स, नैब को गिरफ्तार मुलजिम को भी अदालत में पेश करने का हुक्म। काबुल एयरपोर्ट पर सुबह सवेरे रॉकेट हमला। अमरीकी हुक्काम के मुताबिक नामालूम मुकाम से 6 रॉकेट फायर किए गए, जिसका मकसद एयरपोर्ट की तबाही था। ताहम मिसाइल डिफेंस सिस्टम से रॉकेटों को हदफ तक नहीं पहुंचने दिया गया। एक रॉकेट एयरपोर्ट के करीब इलाके में गिरा, जिससे गाड़ी तबाह हो गई। काबुल एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशन मामूल के मुताबिक जारी है। तालिबान की काबुल पर अमरीकी हमलों की शदीद मुज़म्मत। तर्जुमान तालिबान ज़बीउल्लाह मुजाहिद कहते हैं, काबुल हमले में शहरियों की अमवात हुई हैं। दूसरे मुमालिक में मनमाने हमले करना गैर कानूनी है। अमरीका को कोई खतरा था तो इत्तला हमें दी जानी चाहिए थी। 31 अगस्त के बाद भी अफगानिस्तान छोड़ने की इजाजत होगी। तालिबान ने गैर मुल्कियों को यकीन दहानी करा दी। अमरीकी कौमी सलामती के मुशीर जैक सुलेवान का कहना है, तालिबान ने वाजे कर दिया कि दस्तावेज रखने वालों के इनखला में रुकावट नहीं होगी। 300 अमरीकी शहरी अब भी अफगानिस्तान में मौजूद हैं, जिन्हें वतन वापसी का इंतजार है। अफगानिस्तान की सूरत हाल पर अक़वाम मुत्तहिदा का हंगामी इजलास आज होगा। सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस बरतानिया, फ्रांस, अमेरिका, चीन और रूस शिरकत करेंगे।
غیر ملکیوں کے افغانستان سے آسان انخلا کے لیے فرانس اور برطانیہ کابل میں سیف زون بنانے کی قرارداد پیش کریں گے۔ ملا ہیبت اللہ قندھار میں موجود ہیں، افغان طالبان کے سربراہ کی تصدیق۔ کہتے ہیں ملا ہیبت اللہ بہت جلد منظر عام پر آئیں گے۔ افغانستان میں سیاسی نظام کے قیام کے لیے طالبان قیادت میں مشاورت کا سلسلہ جاری، جلد اہم اعلان متوقع۔ سمندری طوفان آئیڈا نے امریکی ریاست لوزیانا میں تباہی مچا دی۔ لوزیانا کے ساحل سے ٹکرانے والے طوفان کی شدت بڑھ کر کیٹیگری 4 میں داخل، 95 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چلنے لگیں، درخت اکھڑ گئے، عمارتوں کی چھتیں گر گئیں، مواصلاتی نظام درہم برہم، ریسکیو عملہ گھروں سے پانی نکالنے میں مصروف، لاکھوں افراد بجلی سے محروم ہو گئے۔ لوزیانا کے مزید 3 شہروں میں سیلاب کا خطرہ، الرٹ جاری کر دیا گیا۔ اور محکمہ موسمیات کی شہر قائد سمیت سندھ بھر میں بادل برسنے کی پیش گوئی۔ مونسون ہواؤں کا سلسلہ کل رات سندھ میں داخل ہوگا۔ تھرپاکر، عمرکوٹ، سانگھڑ سمیت دیگر اضلاع میں بادل جھوم کر برسیں گے۔ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بھی بارش سے موسم خوشگوار ہو گیا۔ ویلکم بیک، ہیڈ لائنز آپ نے جانی، اب خبروں کی تفصیل۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ محض انتظامی افسران کے خلاف کارروائی ناکافی ہے، انتظامی اقدامات کے نتائج سامنے آنے چاہیے تاکہ عوام کو ریلیف میسر آئے۔ چینی اور گندم کے مستقبل کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے بروقت اقدامات کو یقینی بنایا جائے۔ بنیادی اشیاء ضروریہ سے متعلق جائزہ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ اشیاء ضروریہ کی قیمتوں سے عام آدمی متاثر ہوتا ہے۔ عام آدمی کا تحفظ موجودہ حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ اجلاس میں وزیر اعظم کو بریفنگ دی گئی کہ آئندہ چند روز میں خوردنی تیل کی قیمتوں میں 15 روپے تک کمی متوقع ہے۔ اجلاس میں وزیر اعظم کو بنیادی اشیاء ضروریہ کی قیمتوں کا تقابلی جائزہ پیش کیا گیا۔ ملک میں گندم کے موجودہ ذخائر اور مستقبل کی ضروریات کو پورا کرنے سے متعلق اقدامات پر بریفنگ دی گئی۔ اجلاس میں خوردنی تیل کی قیمتوں میں واضح کمی لانے سے متعلق اقدامات سے بھی آگاہ کیا گیا۔ بلیٹن میں خبر شامل کریں گے سیالکوٹ سے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے معاون خصوصی احسن سلیم بریار کا کہنا ہے کہ پی پی 38 سیالکوٹ میں ترقیاتی کام ترجیحی بنیادوں پر مکمل کیے جائیں گے۔ حلقے کے عوام مسائل کے حل کے لیے خوار نہیں ہوں گے۔ کپتان نے تبدیلی کا نعرہ لگایا، کھلاڑی اس کی تکمیل کریں گے۔ حلقے کے عوام سے خطاب میں ان کا مزید کیا کہنا تھا، دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے معاون خصوصی احسن سلیم بریار نے سیالکوٹ میں اپنے حلقے کا دورہ کیا۔ اہلیان علاقہ ان کے اعزاز میں ہونے والی تقریب میں بڑی تعداد میں شریک ہوئے اور انہیں جیت کی مبارکباد دی۔ تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ تقریب میں ملک و قوم کی ترقی و خوشحالی کے لیے دعائیں مانگی گئیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے معاون خصوصی برائے تجارت و سرمایہ کاری احسن سلیم بریار نے تقریب سے خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ حکومت عوامی فلاح و بہبود کے منصوبہ کے ساتھ اپنے وعدے پورے کر رہی ہے۔ حلقے کی بہتری کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ ਜੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਹਲਕਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਸਾਰੇ ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਤੁਸੀਂ ਸਵੇਰ ਤੋਂ ਹੀ ਇਸ ਹਲਕੇ ਦੀ ਕੈਂਪੇਨ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਓ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ 2023 ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸ ਹਲਕੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਉਮੀਦਵਾਰ ਬਣਾਂਗੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵੋਟ ਦੀ ਤਾਕਤ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਕਰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹਨਾ ਕਿ ਹਲਕਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੈ ਸੀ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸਾਡਾ ਹੀ ਰਹੇਗਾ। ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਬਣ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਹਲਕਿਆਂ ਦੀ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਸਿਆਲਕੋਟ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਕਰਾਂਗੇ۔ تقریب سے سینئر سیاستدان چودھری سلیم بریار نے خطاب کیا۔ مخالف کینڈیڈیٹ نو کہندے رہے ہو 16 ہرے جی، آخری جلسے چ میں کیا وہ 16 ہرے وہ ایک بریاراں کولو 17 مار جو گے تے تکلیف کا دی اس حلقے لئی اسی ڈیولپمنٹ بھی کرانگے، صرف نظریہ ملک دی خدمت تے علاقے دی خدمت۔ اللہ نے سب کچھ دیتا ہے، عزت بہت اللہ نے دیتی ہے، ذاتی طور تے کسی شاید دی ضرورت۔ ڈاکٹر فردوس عاشق گوان نے بھی تقریب سے خطاب کیا۔ انہوں نے حلقے کے عوام کا شکریہ ادا کیا۔ خبروں میں آپ کو مزید بتائیں گے کہ وفاقی وزیر اطلاع چودھری فواد حسین نے کہا ہے کہ پاکستان مستحکم افغانستان کے لیے کوشاں ہے۔ ماضی میں افغانستان کو تنہا چھوڑ دیا گیا، دنیا ماضی کی غلطی کو پھر دہرا رہی ہے۔ غیر ملکی نشریاتی ادارے کو انٹرویو دیتے ہوئے فواد چودھری نے امید ظاہر کی ہے کہ افغانستان میں پاکستان، ترکی اور علاقائی طاقتوں کی کوششوں سے بننے والی حکومت کی عالمی طاقتیں بھی حمایت کریں گی۔
انہوں نے مزید کہا کہ افغانستان کی پیچیدہ صورتحال کے باعث جامع اور مخلوط حکومت ضروری ہے۔ افغان مسئلے کے حل کے لیے عالمی برادری کی کوششیں ضروری ہیں۔ شہر قائد میں آوارہ کتوں کی بہتات، رکن قومی اسمبلی اور فکسٹ کے بانی عالمگیر خان کا انوکھا احتجاج۔ عالمگیر خان نے بلدیہ عظمیٰ کراچی کے دفتر کے باہر کتے چھوڑ دیے۔ دیکھتے ہیں کراچی سے یہ رپورٹ۔ تحریک انصاف، رکن قومی اسمبلی اور فکسٹ کے بانی عالمگیر خان نے شہر قائد میں آوارہ کتوں کی بہتات کے حوالے سے انوکھا احتجاج کیا۔ عالمگیر خان نے بلدیہ عظمیٰ کراچی کے دفتر کے باہر کتے چھوڑ دیے۔ ان کا کہنا تھا کہ شہر میں روزانہ 60 سے 70 کتوں کے کاٹنے کے کیسز ہوتے ہیں اور جب یہ ہسپتال جاتے ہیں تو وہاں علاج کی سہولیات موجود نہیں ہوتی۔ فکسٹ نے یہ کتے جمع کیے ہیں اور ہم آج یہ کتے بلدیہ عظمیٰ کو تحفہ دے رہے ہیں تاکہ ان کو احساس ہو کہ یہ ان کی ذمہ داری ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس وقت فکسٹ KMC آفس جو کہ اس شہر کی میونسپیلٹی کو دیکھتا اور آپ کو معلوم اس شہر میں کتے، آوارہ کتے دندناتے پھرتے، غریب کا بچہ غیر محفوظ، اس کو کاٹتے۔ ڈیلی کراچی میں 60 سے 70 کیسز رپورٹ ہوتے ڈاگ بائٹس کے۔ پچھلے سال صوبہ سندھ میں 1,86,000 کتے کے کاٹنے کے کیسز تھے اور جب غریب کا بچہ سرکاری اسپتال جاتا تو ویکسینز نہیں ملتی، اس کی کوئی علاج نہیں ہوتا، اور یہ اس شہر کا، اس صوبے کی حالت ہے۔ حکومت کے پاس کتوں کو رکھنے کا ادارہ موجود ہے تو ان کو وہاں کیوں نہیں رکھا جاتا؟ یہ پورے شہر میں دندناتے پھرتے ہیں اور غریبوں کے بچوں کو کاٹتے ہیں۔ آج ہم یہاں آئے ہیں کہ ہمیں جواب دیں کہ حکومت سندھ نے کتوں کے خلاف آپریشن کے لیے 1 ارب روپے کا جو فنڈ رکھا تھا وہ کہاں گیا ہے؟ ڈاگس کی اسٹیریلائزیشن اور ان کو نیوٹر کرنے کے لیے، ان کی آبادی کو کم کرنے کے لیے آپ نے ایک پلان بنایا تھا۔ کیا ہوا ان پیسوں کا؟ کیا ہوا اس پلان کا؟ کیا کیا آپ نے اس پر؟ یہ سوال لے کر آئے ہم، اور یہ احتجاج کا سلسلہ ہم بڑھائیں گے اور پورے شہر کو کہیں گے کہ جہاں آپ کتے پکڑتے آوارہ، ان کے دفتر کے باہر کھڑے کرے لا کے باندھ دیں اس گیٹ کے ساتھ، ان کو احساس دلانے کے لیے۔ یہاں کوئی سنوائی نہیں ہوتی۔ اب یہ نئے ایڈمنسٹریٹر آئے کراچی کے، ہم امید کرتے ہیں یہ احساس کریں گے، غیرت کریں گے اور لوگوں کی اس مشکل کو سمجھیں گے۔ اب یہ کام بھی ایڈی اور چھیپا کے حوالے کر دیا جائے گا یا آرمی کے اداروں کے سپرد کیا جائے گا، کیونکہ اس ملک میں ہر کام فلاحی اداروں کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ ان کو کتوں کا مسئلہ سمجھ ہی نہیں آتا۔ یہ غریبوں کے کسی مسئلے پر سنجیدہ ہو کر کام نہیں کرتے۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ حکومت اس مسئلے کا جلد سے جلد سد باب کرے۔ ٹیلی نیوز کے اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلی نیوز۔